अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर हैं। दो खबरें जिसके ऊपर बात करेंगे। पहली खबर है इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से एक अहम हुक्मनामा जारी किया गया है। उस हुक्मनामे में क्या कहा गया उसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा हमारा मौजू ये है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान जो कि इस वक्त अडियाला जेल में कैद हैं, उनको वकला की फ़ीस की अदायगी के लिए जो है वो डोनेशन उनकी तरफ उनकी जमात है उनकी तरफ से डोनेशन मांगे गए हैं। ये क्या एग्जैक्टली ये क्या हो रहा है, इसकी क्या वजह है, इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के सामने 90 दिन में इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से केस के ऊपर समाअत हुई। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने इस केस पर समाअत की। दौरान समाअत एडवोकेट आबिद ज़ुबैरी जो सदर है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने एक आइनी दरख्वास्त दायर की हुई थी। वो जब रोस्टम पर आए तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने उनसे पूछा कि आप हमें ये बताएं कि ये अहम केस है, इसमें जो वक्त है उसकी हसासियत का इशू है, तो ये इस केस पर जल्द समाअत के लिए आपने अर्ली हियरिंग क्यों फ़ाइल नहीं की। तो उस पर एडवोकेट आबिद ज़ुबैरी साहब ने कहा कि जी मैंने तो वो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड को कह दिया था कि आप दरख्वास्त दायर कर दें। तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने स्टाफ से पूछा, फिर मालूमात जब ऑफिस से ली गई तो ये पता चला कि अर्ली हियरिंग की दरख्वास्त ही फ़ाइल नहीं की गई थी। अगस्त के महीने में गालिबन 13 अगस्त को ये दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, या अगस्त के वस्त में हम इसको कह सकते हैं। तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के स्टाफ ने उनको ओपन हियरिंग में बताया कि अर्ली हियरिंग की कोई दरख्वास्त दायर नहीं हुई। तो उस पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद ज़ुबैरी से एक मुकालमा करते हुए कहा कि आपने हमसे गलत बयानी की है, आपने अर्ली हियरिंग फ़ाइल नहीं की, अर्ली हियरिंग आपको फ़ाइल करनी चाहिए थी। ये बहुत अहमियत का हामिल केस है। इस केस पर समाअत के दौरान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक सवाल पूछा। उन्होंने ये कहा कि इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार को किसके पास है। कुछ वकला की जानिब से ये कहा गया कि ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है, कुछ वकला की जानिब से कहा गया कि ये इख्तियार सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का है। कोर्ट में एक ये बात भी बताई गई कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है एक्स, वहाँ पे एक ट्वीट किया और उसमें कुछ इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन से कुछ व्यूज़ शेयर किए। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि जो स्टेट अफेयर्स हैं, जो मुल्क चलाने के जो अमूर हैं, क्या वो सोशल मीडिया के ज़रिए चलाए जाते हैं। इस केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये सवाल भी पूछा गया कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जो सेंसस हैं, नई डिजिटल मरदमशुमारी हुई है और जो सीसीआई का इजलास हुआ था उसकी रोशनी में जो नई मरदमशुमारी और फिर उसके बाद हल्का बंदियाँ हुई, तो अगर हम स्ट्राइक डाउन कर दें हल्का बंदियाँ ही और जो सीसीआई मुश्तरका मफादात कौंसिल की जो मीटिंग है उसको ही स्ट्राइक डाउन कर दें, तो ऐसी सूरत हाल में फिर जो इलेक्शंस हैं वो किस मरदमशुमारी पे होंगे। क्या वो 2017 की मरदमशुमारी पे होंगे, क्योंकि इंतखाबात से पहले जो है वो 5 साल में मरदमशुमारी होती है। तो ऐसी सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अगर दरख्वास्त गुजारान सिर्फ इस हद तक ही अपने आर्गूमेंट्स को महदूद रखें कि इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से, तो ये ज़्यादा मुनासिब है। केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कुछ अहम सवालात भी उठाए, लेकिन पहले आपको हुक्मनामे का ज़रा मुख्तसर हवाल बताते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो ये इस कोर्ट प्रोसीडिंग का हुक्मनामा जारी किया है उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी करते हुए ये कहा है कि अब हम इस बात का जायज़ा लेंगे कि इंतखाबात का इनेकाद जो है वो किस तरह से मुमकिन बनाया जाए। इसके लिए न सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी नोटिस जारी किया गया है, बल्कि वफाकी हुकूमत को भी नोटिस जारी करते हुए इस केस की समाअत 2 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। इससे अब एक चीज़ तो बहरहाल इस्टेब्लिश हो रही है कि अब इंतखाबात के इनेकाद का जो फ़ैसला है वो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ही करेंगे और उनकी ही कोर्ट से अब कोई फ़ैसला होगा। इलेक्शन कमीशन क्या मौक़िफ़ इख्तियार करता है ये बहुत अहम होगा। और इस केस में एक चीज़ और भी इस्टेब्लिश हुई कि तमाम दरख्वास्त गुजारान
چاہے ان کی وابستگی پاکستان تحریک انصاف سے ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ یا یہ دیگر درخواست گزاران، انہوں نے کورٹ میں ایک چیز کو ایڈمٹ کیا، تسلیم کیا کہ اب جو تاخیر ہو چکی ہے تو اس لیے 90 دنوں میں اب انتخابات کا انعقاد جو ہے وہ ممکن نہیں رہا، یعنی اب 90 دنوں میں انتخابات نہیں ہو سکتے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے بھی ایک سوال اٹھایا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا یہ کہنا تھا کہ اگر اب آپ اس سٹیج کے اوپر ڈیجیٹل مردم شماری کی طرف جائیں گے، اس کو چیلنج کریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ الیکشن مزید ڈیلے ہو جائے۔ تو اب بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کیا ہے کہ ان کا موقف سنیں گے اور پھر اس کے بعد فیصلہ کریں گے۔ آج ہی کے دن ایک اور درخواست گزار کی درخواست پر بھی سماعت ہونی ہے، اور وہ ایک ہی دن میں پورے ملک میں انتخابات کے انعقاد سے متعلق کیس ہے۔ یہ کیس بھی بہت اہمیت کا حامل ہے، اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یہ دیکھنے والی بات ہے، اور اس کے اوپر سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ کیا اس کیس کو بھی 90 دنوں میں انتخابات کے انعقاد کے ساتھ کلب کر دیا جاتا ہے، منسلک کر کے دونوں کیسز کو اکٹھا سنا جائے گا؟ یہ بہرحال آج کی کورٹ پروسیڈنگ میں ہی ہمیں واضح ہوگا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں ہی 3 رکنی بینچ جو ہے وہ اس کیس پر سماعت کرنے جا رہا ہے۔ اب دوسری بات پہ آتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے ایکس، اس کے اوپر آفیشیل پیج کے ذریعے ایک ٹویٹ کیا گیا، اور اس ٹویٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو لیگل ایشو ہے، جو قانونی جنگ عمران خان کے لیے لڑی جا رہی ہے، اس کے لیے فیس کے معاملے کے اوپر ڈونیشن چاہیے، اور اس کے لیے باقاعدہ اوورسیز پاکستانیوں سے کہا گیا ہے کہ وہ فیس کے لیے ڈونیشن اگر دینا چاہیں تو وہ اس ویب سائٹ کے اوپر دے سکتے ہیں۔ ویب سائٹ کے اوپر میں نے پرسنلی جا کے جب وزٹ کیا تو اس میں لوگ ڈونیشن دے رہے ہیں، اور اس حوالے سے اگر ہم آپ کو بتائیں تو سب سے زیادہ ڈونیشن جو مجھے اس گراف بھی دیا ہوا ہے اس میں پہلا نمبر امریکہ کا نظر آیا، یعنی امریکہ کی طرف سے تقریباً 67-68% کی ریشو آ رہی تھی کہ 67-68% ڈونیشن جو ہیں وہ امریکہ کی طرف سے دی جا رہی ہیں۔ اب اس معاملے پہ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، ان کا چیک اینڈ بیلنس بھی ہوتا ہوگا کہ کس طرح سے وکلاء کو فیسیں دینی ہیں، کیا صورتحال ہوگی۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ایک اپڈیٹ تھی جو میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں ڈونیشن کے حوالے سے، جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کال دی گئی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اس حوالے سے ڈونیشن چاہیے۔ تو بہرحال اب الیکشنز کی اگر ہم موضوع پہ دوبارہ ہیں تو کافی اہم کیس ہے، اور اس کیس میں جو ہے کوئی بڑا فیصلہ اب کی بار ہونے جا رہا ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی کورٹ سے ہی لگتا ہے کہ اب کوئی فیصلہ ہوگا، اور 3 رکنی بینچ کیا فیصلہ دیتی ہے۔ لیکن ایک چیز بہرحال نظر آ رہی ہے کہ جو 90 دنوں میں انتخابات کے انعقاد والا معاملہ ہے وہ ڈیلے ہو گیا ہے۔ کورٹ کی جانب سے بھی پوچھا گیا کہ آپ نے اگر اگست کے وسط میں درخواست دائر کی تھی کہ تو آپ نے جلدی سماعت کی ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن کیوں نہیں دی، اس کے اوپر کوئی مؤثر جواب نہیں دیا جا سکا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔